बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, लाहौर पाकिस्तान से मुख्तलिफ खबरें और उनके तजियों के साथ। नाज़रीन, आखिर अमेरिका के और इसराइल के तकब्बुर और ताकत के नाजायज इस्तेमाल के गुब्बारे से हवा निकल गई, ठुस करके गिर गया। जो डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकन प्रेसिडेंट कहता था कि हमने ईरान की सारी क्यादत शहीद कर दी, उनकी फौजी क्यादत, दीगर क्यादत कर दी, हम बात क्या करें। अब खुद ही 48 घंटे का उनकी तवानाई पर, उनकी तनसीबात पर, उनके एनर्जी सेक्टर पर, बिजली सेक्टर, गैस पर हमला करने का अल्टीमेटम देने के बाद 24 घंटे बाद ही भाग गया। अमेरिका कहता है कि हमने 5 रोज के लिए जंग रोकने का, डोनाल्ड ट्रंप कहता है, वजीर जंग को हुक्म दे दिया है। जबकि नेतन्याहू, इसराइल मुनाफिक जो इस्लाम का दुश्मन है, वो कहता है कि हमने अपने बहरी बेड़े बहरा हुर्मुज की तरफ भेज दिए हैं। जबकि ईरान ने कहा है कि हमसे अमेरिका की कोई बात नहीं हो रही। ये जंग इसराइल और अमेरिका ने शुरू की और हमने जवाबी कार्रवाई की। अब जंग हमारी मर्जी से होगी। अगर इसराइल ने स्टेट ऑफ हुर्मुज की तरफ आगे आने की कोशिश की तो हमने जेरे जमीन छोटी आबदोजों से ऐसी सुरंगें बिछा दी हैं कि उधर आने वाले अपनी जिंदगी को नहीं पा सकेंगे। नाज़रीन, एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप कहता था कि मैंने अमेरिका को सफा हस्ती से मिटा दिया, वो जंग करने के काबिल ही नहीं रहा, ये 2 दिन सिलेंडर कर जाएगा, मैं इन्हें माफ नहीं करूंगा, मैं इन्हें सफा हस्ती रजीम चेंज करा दूंगा। पाकिस्तान समझा हुआ था कि साइफर पर रजीम चेंज हो जाए, मैं इन्हें नेस्तो नाबूद कर दूंगा। जबकि खुद इसी के इत्तेहादी, जिन्हें सारी उम्र ये अरबों डॉलर लेता रहा, खलीजी ममालिक, यूरोपीय यूनियन, यूएनओ, इसका सोवत छोड़ गए और बिला आखिर ईरान ने जब इसराइल के शहर पर उनकी एटमी तनसीबात के करीब बहुत बड़े हमले किए और वो जान के कुछ फासले पर किए जाकर ताबकारी ना निकले, उस खौफनाक अंजाम को देख के इसराइल के नेतन्याहू और उसकी हुक्मरानों के टांगे कांप गई और दुनिया में तेल की बढ़ती हुई कीमतें और कमी और गैस के खत्म होते हुए जखायर की वजह से पूरी दुनिया के दबाव और अमेरिकन अवाम के दबाव, अमेरिकन मीडिया के दबाव और अमेरिकन अवाम के दबाव की वजह से डोनाल्ड ट्रंप ने 5 दिन के लिए इसराइल ईरान पर हमले का दावा किया है कि जंग हमले 5 दिन के लिए मोहर कर दिया और अमेरिका ईरान के दिनों गुज़श्ता रोज मुस्बत बात हो रही है। नाज़रीन, ये तो अच्छी बात है, ये जंग खत्म हो, क्योंकि ये जंग अमेरिका और इसराइल ने शुरू की और इसराइल ने साजिश की सऊदी अरब, दुबई, यूएई, मिस्र, कतर, बहरीन में मोसाद के जरिए हमले कराकर ईरान और मुसलमानों को आपस में लड़ाने की। लेकिन ईरान बार बार कहता रहा कि हमने सिर्फ उन ममालिक पर हमला किया है जिन ममालिक ने अपनी एयर बेस दी थी, जहां से खूनी और अमेरिकन और इसराइली त्यारे, मिसाइल, ड्रोन उड़ते हैं और ईरान के बेगुनाह अवाम पर, हस्पतालों पर, स्कूलों पर हमला करते हैं, उन्हें जवाब देंगे। और इस पर उसने सऊदी अरब, जो कि नहीं इस्लामी ममालिक में होना चाहिए, दुबई, अबू धाबी, बहरीन, दोहा, कतर पर जवाबी हमले किए और इस बेस पर भारी नुकसान हुआ और जिसमें ऑयल रिफाइनरी को भी आग लगा गई। डोनाल्ड ट्रंप 3 दिन पहले धमकी देता है कि मैं अमेरिका अब हर दफा 25वां दिन हो गया, हर दफा कहता था आखिरी हमला करूंगा कि मैं ईरान के एनर्जी सेक्टर, बिजली गैस सेक्टर और तवानाई के सेक्टर पर हमला करूंगा। लेकिन जिस पर ईरान के अब्बास अरगची और दीगर क़यादत ने जवाब दिया कि अगर किया तो जिस मुल्क से ईरान की तरफ हमला हुआ वहां का साफ पानी
जहां 80% लोग मुनहसर करते हैं साफ पानी के ज़खायर, उनकी एटमी टेक्नोलॉजी अमेरिका के दफाई निज़ाम पर मुल्क से पहले से ज्यादा जोरदार और ताकत से जवाब दिया जाएगा। नाज़रीन, ईरान ने 48 साल से लगी बेपनाह पाबंदी और महदूद वसाइल के बावजूद जिस तरह अपना हैवी नुकसान कराने के बाद उनके सुप्रीम कमांडर अली मुज्तबाई, उनके दीगर आला क़यादत, फौजी क़यादत सेकंड टियर तक की शहीद हो गई, लेकिन तसलसल से की। और अमेरिका के कमो बेशतर गुज़िश्ता रोज भी कुवैत में अमेरिकन त्यारा मार गिराया। इन त्यारों में F-16 और F-35 दुनिया का महंगा तरीन अमेरिका त्यारा भी ईरान के मिसाइलों की से ना बच सका। तो क्या वजह हुई कि अमेरिका पहले कहता था ईरान मैटर ही नहीं करता मेरे लिए, 2 दिन में खत्म कर दूंगा। इसराइल बुलंदवा बाले दावा करता था अपनी फौजें भेजूंगा, बहरा हुर्मुज़ खिलवाऊंगा, इसकी क्या जरूरत है। लेकिन इसके बावजूद इसराइल कहती है हमने फौज भेज दिया, ईरान कहता है हमने नहीं। हाँ, इसमें मिस्र, खलीजी ममालिक, चाइना, रशिया और पाकिस्तान का किरदार है कि ये जंग यहां रुके। अगर जंग ना रुकेगी तो ये हालात है कि पाकिस्तान ने 63 रुपए एक पेट्रोल बढ़ा दिया, हाई पेट्रोल 200 रुपए लेवी में कीमत बढ़ा दी, और दुनिया में महंगाई का ऐसा तूफान आ चुका था जो खलीजी ममालिक अमेरिका को अपनी एयरबेस से अरबों डॉलर देते रहे। जब उसने देखा कि इसराइल को ईरान के हाथों मार पड़ रही है, उसके जदीद त्यारे ईरान के मिसाइलों से हिट होकर कबाड़ खाने में बिकने काबिल भी नहीं रहे, तो उन्होंने अमेरिका पर दबाव डाला। इस पर अमेरिका के CIA के एक साबक सरबरा, उनके सेनेटर्स, उनके पॉलिटिशियन, इंटरनेशनल अमूर के एक्सपर्ट ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू के लिए वो जंग छेड़ के अमेरिका की सुपर पावर को कमजोर कर दिया, और खुद डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत 80% कभी हुई, और तमाम गैर जानब सर्वे के मुताबिक। 48 घंटों के अल्टीमेटम के बाद 24 घंटे बाद इस गुब्बारे से हवा निकल गई। टाइम ओवर इसराइल के सहाफी का कहना है कि इसराइल में जितनी तबाही हुई इन्होंने कभी सोचा भी नहीं था। चंद रोज कबल जो ईरान ने अटैक किया इतना एक्यूरेट था, उनके एटमी उनकी तनसीबात के करीब था। अगर वो होता तो आबकारी से साथ अमेरिका भी ना बचता। नाज़रीन, दूसरी तरफ जापान हो, बरतानिया हो, जर्मनी हो, फ्रांस हो, किसी भी मुल्क ने बहरा हुर्मुज़ पर, स्टेट ऑफ हुर्मुज़ पर, जो एक 25-30 किलोमीटर का रास्ता है जिसमें पानी समुद्र की सतह पर कंपैरेटिवली कम होता है, अमेरिका उसको खुलवाने में नाकाम हो गया और इन ममालिक ने उसका साथ देने से इनकार कर दिया, जिसकी वजह से दुनिया भर की तेल की और गैस की कीमतों में बेपनाह इजाफा हो गया और इकॉनमी हर मुल्क की जमीन बोझ हो गई। बहरा हुर्मुज़ पर जब देखा ईरान ने, तो उसने छोटी छोटी आबदोजें बनाई थी, उन पर बारूदी सुरंगें बिछा दी। अब अमेरिका को पता था, ईरान को पता था और इसराइल को पता था, अगर उस तरफ उसके जहाज जाते हैं, दुनिया के लेटेस्ट जहाज जिसमें बहरी बेड़े जाते हैं, जहां लड़ाका तैयारे हों, F-16 हो, F-35 हो, वो तो पानी में ही गर्क हो जाएंगे। वो जो अमेरिका कहता था कि हमने ईरान के जहाज, बहरी जहाज पानी में गर्क करके मजे लिए, उसकी और इसराइल के तैयारों के पानी में गर्क होने से पहले ही उसने अपने आप को बचा लिया। नाज़रीन, ईरान के अब्बास अरक्ची और दीगर क़यादत ने कहा कि अमेरिका किस मुंह से कहता है सुलह हो रही है। जून 2025 में भी मज़ाकरात कर रहा था अमेरिका ईरान के साथ, लेकिन उसने मज़ाकरात कामयाबी की तरफ जा रहे थे और ईरान पर हमला कर दिया। अब इसकी क्रेडिबिलिटी नहीं रही। हाँ, ईरान के कहना है कि रशिया, चीन, मिस्र, खलीजी ममालिक, पाकिस्तान से उनके राब्ते हैं, अमेरिका से उनका कोई डायरेक्ट राब्ता नहीं, लेकिन उन्होंने कहा इस दफा, क्योंकि बार बार ये जो मुसलमानों को खत्म करना चाह रहा है, इस दफा हमारी मर्जी शराइत पर खत्म होगी। ट्रंप ने ये नहीं बताया अपने दावों में कि किन शराइत पर उसने ये बंद किया है। क्या ईरान का नुकसान खत्म करेगा?
کیا ایران پر سے پابندیاں اٹھائے گا؟ تو وہ تو خود کہہ رہا ہے ہم ایٹمی طاقت نہیں بنیں گے، ہم 10 سال کے لیے اس کی ہر گارنٹی دیتے ہیں، اپنے یورینیم ہم سعودیہ اور رشیا لے جاتے ہیں۔ پیوٹن نے کہا کہ ایران امریکہ کی اس پاگل پن نے دنیا کو کر دیا ہے۔ ناظرین، دوسری طرف ٹرمپ کے تیل کی جنگ بندی کے بعد، صدر ٹرمپ کے بیان کے بعد عالمی طور پر تیل کی قیمتوں میں واضح کمی دیکھی گئی۔ امریکہ میں کروڈ آئل کی قیمتیں 10% کم، امریکی خام تیل کی قیمت میں 88.34 فی بیرل کم، اسی طرح برطانیہ میں 10 کم، اور پاکستان میں ہائی آکٹن، پاکستان میں تو ہائی آکٹن امیر لوگ کرتے ہیں تو ہوئی نہیں رہے، لیکن تمام سرکاری BJP وزیر اعظم ہو، پریزیڈنٹ ہو، منسٹر ہو، ان سب کے پاس گریڈ 22 کے افسران ہو، کروڑوں روپے کی قیمتی گاڑی ہوتے ہیں، ہائی آکٹن ہے، اور یہ تیل لیں گے 200 روپے لیوی میں زیادہ، لیکن بوجھ پڑے گا عوام پر۔ جاؤ ظالمو، اللہ تعالیٰ ہدایت دوے، اللہ تعالیٰ ہدایت دوے جی، تاڑے ہدایت کو توقع تو نہیں۔ ناظرین، دوسری طرف امریکہ ایران نے واشگاف لفظوں میں کہا تھا ایران کے انرجی اور فیول پر حملے ہوئے تو اس طرح کا جواب دیں گے، جس پر انہوں نے کہا تھا کویت ہو، سعودی عرب ہو، ان کی آئل ریفائنری ہو، ان کے ریڈار سسٹم ہو، دفاعی نظام ہو، یا اسرائیل، انہیں نہیں چھوڑیں گے، ایک ایک بدلہ لیں گے۔ اور انہوں نے وہ کر دکھایا جو کسی نے سوچا بھی نہیں تھا۔ دوسری طرف ناظرین، عباس اراغچی نے کہا کہ مختلف ہم پر کہتے ہیں کہ ہم نے $20 لاکھ لیے، جبکہ جتنے ہی سمندروں کے ممالک میں سے، جتنے ہی مختلف ممالک کی سمندری حدود میں سے جہاز نکلتے ہیں وہ لاکھوں کے ڈالر میں اپنی کمیشن لیتے ہیں۔ تو کیا انہوں نے ایک ایک ملک کا نام لیا؟ اب میں آپ کا ٹائم ضائع نہیں کروں گا۔ ناظرین، دوسری طرف آ جاتے ہیں پاکستان میں۔ ناظرین، جتنے ہیلتھ کے سرکاری ہسپتالوں میں انسانیت مریضوں کو اور ان کے لانے والوں کی تذلیل کی جاتی ہے، ڈاکٹر بڑا مقدس پیشہ ہے، چند اچھے ڈاکٹر بھی ہوں گے۔ میں ایک دن ایک ایمرجنسی میں جانا پڑ گیا کسی عزیز کے لیے، اس کے بعد پھر میں 3 ہسپتالوں میں اور گیا گزشتہ روز۔ خدا لکی پناہ، اللہ تعالیٰ کسی دشمن کو بھی سرکاری ہسپتال میں نہ لے جائے، نہ ویل چیئر، نہ سٹیچر، ڈاکٹروں کی بے رحمی۔ سرکاری ڈاکٹر جو مقدس، کچھ ڈاکٹر بہت اچھے ہیں، رات کو صبح سرکاری اسپتالوں میں ایمرجنسی میں دیکھتے نہیں، ادھر جونیئر ڈاکٹر ہوتے ہیں، یہ سینئر ڈاکٹر، ان کی تنخواہیں 50 گنا بڑھا دیں، پروفیسروں کی، اسسٹنٹ پروفیسروں کی، AP کی، لیکن خدا کے واسطے ان کی پریکٹس پرائیویٹ ختم کی جائے۔ اور سرکاری اسپتالوں میں بغیر پروٹوکول کے ہسپتال انتظامیہ نے کہا کہ یہاں علاج ممکن ہی نہیں، ہمارے پاس وسائل ہی نہیں ہے۔ ڈاکٹر 2 گھنٹے پیشنٹ کو نہیں دیکھتے، وہ چیختے چلاتے ہیں۔ سرکاری ہسپتالوں میں میں نے اپنی پوری زندگی میں بدترین سرکاری ہسپتالوں کے حالات دیکھے ہیں، لیکن شاید حکمران امریکہ یورپ علاج کراتے ہیں، جا کے CC کیمرے بھیج کے اپنی فوٹویں لگا لیتے ہیں۔ خدا کے واسطے وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ، میں پہلی دفعہ آپ کو کہہ رہا ہوں، کسی دن اپنے کسی عزیز کو بغیر پروٹوکول کے ہسپتال لے جائیں، جناح ہسپتال جائیں، جنرل ہسپتال جائیں، میو ہسپتال جائیں، سروس لے جائیں، اگر وہ سسک کے بددعائیں نہ دیں۔ میں کہتا ہوں اچھے ڈاکٹر بھی ہوں گے، 90% نہیں لوگ رولابارسوں کی طرح ہوتے ہیں، ڈاکٹر آپس میں گپے لگاتے ہیں۔ ہم کہتے تھے پولیس ظالم ہے، کوئی کہتا تھا صحافی بلیک میلر ہے، کوئی کہتا تھا فلاں عدالتیں انصاف ہو گئی۔ وہ صحت، ایک ڈاکٹر مقدس پیشہ، آپ نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پتہ لگ جائے کسی شخص کی عادت کرنا ثواب ہے تو ساری دنیا، تو ادھر تو ہسپتالوں میں انسانوں سے، جانور سے بدتر سلوک ہوتا ہے۔ لیکن شاید بے حس جب تک پروٹوکول نہ ہو، میری حکومت سے گزارش ہے اسے پرائرٹی دے۔ ہسپتال کوئی خوشی سے نہیں جاتا، پکنک میں نہیں جاتا، ایمرجنسی اور مشکل حالات میں جاتا ہے۔ پرائیویٹ ہسپتال میں، ایک ہسپتال میں کوئی مریض چلے جائے ایمرجنسی میں، لاکھ 1.5 لاکھ روپے، 98% 95% لوگ پرائیویٹ ہسپتال نہیں افورڈ کر سکتے۔ وہاں وہی جو سرکاری ہسپتال پروفیسر 6,000 لے گا، 25-30 ہزار کے ٹیسٹ لکھ دے گا۔ خدا کے لیے سرکاری ہسپتالوں میں انسانوں کو جانوروں سے بدتر سلوک نہ کرائیں۔ ہاں، اچھے ہسپتال ہوں گے، میں یہ نہیں کہہ رہا سارے برے ہیں، لیکن خدا کے واسطے کبھی جائے اور بغیر پروٹوکول کے جائے اور کسی کو بھیجیں۔ ہے ناظرین، عمران خان کو پھر ہسپتال،
2 روز قبل پہلے لے جایا گیا سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو بھی جیل میں رہا، ضیاء الحق ایک ظالم تھا اس نے کیا، نواز شریف رہا، زرداری رہا۔ اتنی سخت جیل دنیا نے تصور میں نہیں کاٹی جو عمران خان نے کاٹی ہے۔ تیسری دفعہ اسے پیمز ہسپتال لے جایا گیا، نہ اس کی بہنوں کو پتا، نہ ذاتی معالجین کو پتا علاج کیا ہوا، کیسا ہوا، کیسے ہوا، چھپا کے لے جاتے گئے چوروں کی طرح۔ یار سابق وزیر اعظم ہے، قومی ہیرو ہے، ورلڈ کپ جیتا ہوا ہے، الیکشن مخالفت کرتے رہے۔ ناظرین جو حکمران چوری کے مینڈیٹ سے آئے تو مریضوں کو بھی چوری سے جیل کی خبر کہتے ہیں کہ اس کی بیوی کو کہا، یعنی کہ جیل میں عمران خان بعد اس کی بیوی بشرا بیوی، جیل کی خبر جیل میں رہی، جیل میں کیا ہوا، جیل میں کیا کیا، جیل میں کس نے کیا، کسی کو پتہ ہی نہیں۔ پی ٹی آئی کے سیل افریدی نے بلوچستان میں کیا، وہاں کریک ڈاؤن ہو گیا، پنجاب میں بھی بدترین کریک ڈاؤن ہو رہا ہے۔ ایسا کریک ڈاؤن طویل عرصے سے کبھی نہیں ہوا، ماضی میں بھی ہوتے رہے، یہ نہیں کہ ماضی میں دودھ کی نہریں تھیں، لیکن اس دفعہ بیوروکریسی اور پولیس والوں کی اکثریت، میں کہتا ہوں اچھے لوگ بھی ہیں، جتنی ظالمانہ انسانی حقوق کی پامالی کر رہے ہیں اور اپنی پرکششوں کے لیے عوام پر ظلم کر رہے ہیں، اپنے حلف کی خلاف ورزی سرکاری افسران کر رہے ہیں، ظلم زیادتی کر رہے ہیں، لوگوں کے کاروبار تباہ کر رہے ہیں۔ احمد خان بچڑ تھے پی ٹی آئی کے اپوزیشن لیڈر پنجاب میں، اب کو انہیں پتہ ہی کوئی نہیں، ڈپٹی اپوزیشن لیڈر ویسے ہی ان کے ساتھ فٹ ہے اور اکثر باہر رہتا ہے۔ عمران خان کی بہنیں لیما خان، عظما اور نورین نیازی نہ ہوتی تو شاید منگل کے روز ملاقات کو کوئی جاتا بھی نہ۔ آج پھر منگل کا دن ہے، آج پھر اس کی ملاقاتیں نہیں ہوں گی۔ یہ ظالم کب تک کہیں گے؟ ناظرین سوشل میڈیا پر عمران خان مقبول ہے، پاکستان کے میڈیا پہ نام نیتنیاہو چلتا ہے، وہ نہیں چلتا، لیکن عوام کو سوچنا ہوگا، اس حکومت سے کوئی خیر کی توقع نہ رکھے۔ ہسپتالوں میں کوئی خوشی سے نہیں جاتا، جو ہسپتال کی ایمرجنسیوں میں جس طرح ہسپتالوں میں پیشنٹ ان کو لے جانے والے ان کے اہل خانہ کی تکلیف اور تذلیل کے مناظر میں نے دیکھے، اللہ دشمن کو بھی نہ دکھائے۔ اعلیٰ عہدوں سے، اہم عہدوں پہ، بڑے بڑے عہدوں پر، گریڈ 20، 21 پہ، 19 پہ، بڑی سیٹوں پر ٹرانسفر کرانے والے مریضوں کو کیڑے مکوڑے سمجھ کے ان کا علاج کرنا بھی مناسب نہیں سمجھتے۔ پرائیویٹ ہسپتال 95% جا نہیں سکتے۔ عمران خان جس ملک میں عمران خان کو نہ ملے انصاف، جو سابق وزیر اعظم ہو، تو باقی 25 کروڑ عوام کیا ہے؟ پی ٹی آئی کو سوچنا ہوگا کہ ان کا لیڈر ایسے باہر نہیں آئے گا جو لگے، اور لیڈرشپ کو اندر ہونا ہوگا۔ سارے کے سارے 250-300 ایم پی ایم این اے سینیٹر ہیں، گرفتاریاں دے دیں، جیل بھرو، تحریک شروع کریں، پھر عوام نکلے گی۔ عوام کی قربانیاں بہت دے دی، بہت ظلم برداشت کر لیے، ججوں نے کیے، صحافیوں نے کیے، سرکاری افسروں نے کیے، جو انصاف کے ساتھ کھڑا ہوا انہوں نے اس کا راستے سے ہی ہٹا دیا، اس کی زبان بندی کر دی۔ زندگی ظلم کی اتنی داستانیں ہیں، سنائیں گے اگر با فضل خدا بشرط زندگی، اتنی داستانیں ہیں کہ انبلیویبل ہیں۔ وہ جو اعلیٰ ظرف ہوتے ہیں ہمیشہ جھک کر ملتے ہیں، صراحی سرنگو ہوتی ہے پیمانہ بھر جانے کے بعد۔ کم ظرفوں سے کیا کریں جو اپنے عہد کی خلاف ورزی کرتے ہیں، جو جب کسی کو ادارہ جوائن کرتے ہیں کہتے ہیں آئین اور قانون کے مطابق فرائض ادا کریں گے، اور پھر آئین اور قانون کو ہی پاؤں تلے رونتے ہیں، اور حکمرانوں کے لیے پوسٹنگ بچانے کے لیے ظلم و زیادتی کی داستانیں بناتے ہیں۔ ناظرین یہ تمام حالات میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ پاکستان میں کب انصاف ملے گا یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ ان موجودہ حکمرانوں سے ملے۔ آخر میں پھر یہ جنگ بند ہوتی ہے تو امریکہ، اسرائیل اور تو دنیا میں امن آئے گا۔ اس کے لیے اسلامی ممالک کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، جنگیں اچھی نہیں ہوتی۔ اگر ایران کے بجلی گھروں پر حملہ ہوا تو ہم اسرائیل اور ان کے ممالک کے بجلی گھروں کو نشانہ بنائیں گے، جو امریکی اڈوں کو بجلی فراہم کرتے ہیں۔ ایرانی پاسداران انقلاب ہوں سکون جے تد ٹرمپ واپس ہویا جائے، یہ بیان سمجھ گئے ہو؟ امریکہ نے 4,500 فوجی میرینز مشرقی وسطی کی طرف روانہ کیے، انہیں پہنچنے میں 3
3 दिन लगेंगे तो इस वक्त तक ट्रंप जंग बंद रखने की बात कर सकता है। पहले भी बातचीत करके धोखा में अचानक हमला कर रहे हैं। ये अदनान आदल ने एक्स पे अपना मैसेज दिया है। नाज़रीन, दूसरी तरफ कहते हैं अरशाद आरफ साहब, सीनियर सहाफी हैं, हमारे नुमाए वक्त में रहे, आजकल 92 में। वो कहते हैं सदर ट्रंप की तरफ से ईरान के साथ तमीराती मुज़ाकरात और 5 दिन तक ईरानी बिजली घरों पर हमला ना करने के ऐलान के बाद स्टॉक मार्केट में $2 ट्रिलियन का इजाफा हुआ, जबकि ईरानी हुकूमत की तरफ से अमेरिका हुकूमत के साथ राब्तों और मुज़ाकरात से इनकार के बाद सरमायाकारों ने $3 ट्रिलियन मार्केट से निकाल लिए। स्टॉक मार्केट मंदी का शिकार। नतीजा क्या निकला? सरमायाकार सदर ट्रंप की निस्बत ईरानी हुकाम पर ज्यादा इंसार करते हैं। हैरान कुन बात है कि पाकिस्तान में खलफ की खिलाफ वर्जी, अदालतों की बेतुकूरी, इज़हार राय पर पाबंदी, इंसानी हकूक की पामाली, हर चीज से ताकत को जेर करने की रवायात जब तक खत्म नहीं हुई, पाकिस्तान अमन का गवारा नहीं बनेगा, तरक्की नहीं करेगा। इसमें हम सबको 25 करोड़ अवाम को, हर एक को अपना अपना आइन और कानून के दायरे में रह के किरदार अदा करना है। कुछ लोगों के जुल्म की दास्तानें बहुत ज्यादा है। वक्त आया तो बताऊंगा। इस सिलसिले में मैंने बैरून मुल्क अपने 2 साथियों को बताया हुआ कौन कौन मजालिम ढा रहे हैं। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।